अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट तैयब मुनव्वर और आप देख रहे हैं फ्लैश नाउ यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान और दुनिया भर की वन लाइन हेडलाइंस लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक पूरा देखें। वीडियो की तफसीलात में जाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक कर दें और हमारे वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। नाजरीन, आज है 12 सितंबर 2020। अब चलते हैं आज की वीडियो की जानिब। कुलभूषण जाधव केस में भारतीय दबाव पर कानून तब्दील नहीं करेंगे। भारत को पाकिस्तानी अदालतों से ही ताउन करना होगा। पाकिस्तान का वाशिगाफ अल्फाज में पैगाम जारी कर दिया गया। पाकिस्तान ने कहा है कि भारत मुसलसल अपनी आलमी जिम्मेदारी से राह फरार इख्तियार किए हुए है और उसकी पॉलिसियां चीन और पाकिस्तान समेत तमाम हमसायों के लिए ख़तरा हैं। कुलभूषण मामले पर भारत का जवाब मौसूल हो चुका है। बदकिस्मती से भारत आज भी अपने पुराने मौक़िफ़ पर कायम है। कुलभूषण जाधव केस में भारतीय दबाव पर कानून तब्दील नहीं करेंगे। भारत को पाकिस्तानी अदालतों से ही ताउन करना होगा। भारत की जानिब से कश्मीरियों को जाली मुकाबलों में शहीद किया जा रहा है। शहरी आबादियों पर असले का इस्तेमाल आलमी और इंसानी हकूक़ की सरीहन खिलाफ वर्जी है। जुमेरात को तर्जुमान दफ्तर खारजा जाहिद हफीज़ ने हफ्तावार प्रेस ब्रीफिंग के दौरान बताया कि कुलभूषण यादव केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले के मुताबिक भारत से रब्ता किया था। भारत की जानिब से जवाब मौसूल हो चुका है। बदकिस्मती से भारत आज भी अपने पुराने मौक़िफ़ पर कायम है। उसका कहना है कि बगैर सिक्योरिटी और कैमरे के कुलभूषण यादव के साथ मुलाकात की इजाज़त दी जाए। अफगान क़यादत की जानिब से डेविड लाइन के बारे में एक सवाल के जवाब में तर्जुमान ने कहा है कि अफगान क़यादत को ऐसे बयानात से इज्तनाब करना चाहिए। डेविड लाइन का मसला हल हो चुका है, उस पर हमारा बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है। अब ये कोई मसला नहीं है बल्कि एक नॉन इशू है, इसे हवा देने की ज़रूरत नहीं है। तर्जुमान ने कहा है कि भारत की जानिब से कश्मीरियों को जाली मुकाबलों में शहीद किया जा रहा है। शहरी आबादियों पर असले का इस्तेमाल आलमी और इंसानी हकूक़ की सरीहन खिलाफ वर्जी है। मकबूजा कश्मीर में गैर कानूनी लॉकडाउन को गुज़िश्ता रोज़ 400 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। उन्होंने कहा है कि दुनिया भर से कश्मीर की सूरत हाल की मज़म्मत भी की जा रही है। मुत्तहिदा अरब अमारात के बाद बहरीन ने भी इसराइल को तस्लीम करने का फैसला कर लिया। आज एक और तारीखी पेशरफ्त हुई है। 30 दिनों के दौरान एक और अरब इस्लामी मुल्क ने इसराइल को तस्लीम करने का फैसला कर लिया है। मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन 15 सितंबर को इसराइल के साथ अमन मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का बयान सामने आ चुका है। मुत्तहिदा अरब अमारात के बाद बहरीन ने भी इसराइल को तस्लीम करने का फैसला कर लिया। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि आज एक और तारीखी पेशरफ्त हुई है। 30 दिनों के दौरान एक और अरब इस्लामी मुल्क ने इसराइल को तस्लीम करने का फैसला कर लिया। मुत्तहिदा अरब अमारात और बहरीन 15 सितंबर को इसराइल के साथ अमन मुआहदे पर दस्तखत करेंगे। अमेरिकी सदर का कहना है कि यह 30 दिनों के दौरान दूसरी तारीखी पेशरफ्त है। बहरीन और मुत्तहिदा अरब अमारात का ये तारीखी फैसला सामने आया है। इससे कबल जुम्मे के रोज़ एक बयान में डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि मशरिक़ वुस्ता में अमन कायम कर सकते हैं और कुछ ही अरसे में दीगर ममालिक भी शामिल होंगे और मशरिक़ वुस्ता में अमन होगा। अमेरिकी सदर ने उम्मीद ज़ाहिर की कि बड़े मुल्क भी इसमें शामिल होंगे। उनकी सऊदी अरब के बादशाह से फ़ोन पर बात हुई है और मुज़ाकरात का आगाज़ हुआ है, वो भी शरीक होंगे। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता सदर अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इसराइल और मुत्तहिदा अरब अमारात के दरमियान अमन मुआहदे का ऐलान करते हुए कहा था कि दोनों ममालिक बाहमी ताल्लुकात इस्तवार करने पर मजबूर हो गए हैं। इसराइल से मुआहदा खुद मुख्तार फैसला कोई मुल्क हदफ नहीं है। अरब अमारात की वजाहत सामने आ गई। मुत्तहिदा अरब अमारात के वज़ीर मुमलिकत बराए अमूर ख़ारजा अनवर करकाश ने कहा है
کہ UAE کا اسرائیل کے ساتھ معمول کے تعلقات استوار کرنے کا فیصلہ خود مختارانہ ہے اور اس کا ہدف کوئی دوسرا فریق نہیں ہے۔ UAE کی سرکاری خبر رساں ایجنسی کے مطابق عرب لیگ کے ایک ورچوئل وزارتی اجلاس میں تقریر میں انہوں نے کہا ہے کہ امارات نے اسرائیل کے ساتھ معمول کے تعلقات استوار کرنے کا فیصلہ خود کیا ہے۔ یہ کسی فریق کی وجہ سے نہیں کیا گیا، وہ ایک سیاسی موقف اور معمول کے تعلقات میں فرق کرنا چاہتے ہیں۔ UAE اس بات میں یقین رکھتا ہے کہ اس فیصلے سے نئے مواقع پیدا ہوں گے جن سے خطے میں خوشحالی لانے اور استحکام میں مدد ملے گی۔ انور کرکاش نے مزید کہا کہ UAE مسئلہ فلسطین عرب اسرائیل تنازع کے حل اور خطے میں امن و استحکام کے قیام کے لیے کوششوں کی حمایت کے ضمن میں ایک غیر متزلزل پالیسی پر عمل پیرا ہے۔ UAE کے قیام کے بعد یہ اس کی خارجہ پالیسی کا ایک اہم ستون ہے۔ انہوں نے ورچوئل اجلاس کے شرکاء کو بتایا کہ UAE کے اسرائیل کے ساتھ امن معاہدے کے خود مختاری پر مبنی تظاہراتی فیصلے میں اسرائیل کا یہ اتفاق بھی شامل ہے کہ وہ فلسطینیوں کی مزید اراضی کو ضم نہیں کرے گا۔ یہ ایک اہم کامیابی اور امن کی جانب قدم ہے، عالمی برادری کے ایک متفقہ مطالبے کی بھی تکمیل ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ معاہدہ فلسطینی نصب العین اور فلسطینی عوام کے غیر متنازع حقوق کی قیمت پر ادا نہیں کیا جائے گا۔ عرب لیگ کا امارات اسرائیل معاہدے کی مذمت کرنے سے صاف انکار۔ عرب لیگ نے متحدہ عرب امارات اور اسرائیل کے معاہدے کی مذمت کے لیے فلسطین کی جانب سے جمع کرائے گئے قرارداد کے مسودے کو خارج کر دیا۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق عرب ممالک کے وزرائے خارجہ کی ویڈیو کانفرنس میں فلسطین کی جانب سے امارات اور اسرائیل کے مابین ہونے والے معاہدے کی مذمت کے لیے قرارداد کا مسودہ جمع کروایا گیا جس پر اتفاق نہیں ہو سکا۔ تاہم عرب ممالک اور فلسطینی قیادت نے بعد ازاں قرارداد میں 2002 کے عرب معاہدے اور 2 ریاستی حل پر زور دینے پر اتفاق کیا۔ ادارے کے مطابق بعض عرب ممالک نے امارات اور اسرائیل کے مابین تعلقات کو معمول پر لانے کے لیے معاہدے کو جائز تسلیم کرنے کی شک بھی قرارداد میں شامل کروانے کی کوشش کی، تاہم ان عرب ممالک کے نام سامنے نہیں آ سکے۔ واضح ہے کہ گزشتہ ماہ امارات اور اسرائیل کے مابین امریکہ کی ثالثی سے ہونے والے معاہدے پر دستخط کی رسمی تقریب آئندہ ہفتے امریکہ میں ہونے والی ہے۔ فلسطین اس تقریب سے قبل معاہدے پر عرب ممالک سے مذمتی قرارداد منظور کروانا چاہتا تھا جس میں اسے کامیابی حاصل نہیں ہو سکی۔ بھارت کی کشمیری نوجوانوں کی تحریکی آزادی سے توجہ ہٹانے کی ایک اور کوشش۔ مقبوضہ جموں و کشمیر میں جاری آزادی تحریک سے اس علاقے کے لوگوں خصوصاً نوجوانوں کی توجہ ہٹانے کے لیے بھارت کی ایک اور کوشش۔ بھارتی فوج نے ضلع اسلام آباد میں پہلی کمیونٹی ریڈیو اسٹیشن شروع کر دی۔ اسلام آباد ہائی گراؤنڈ میں ریڈیو رابطہ دل سے دل تک قائم کیا گیا ہے۔ اسٹوڈیو کو ایک گیریزن میں رکھا گیا ہے۔ بھارتی فوج ضلع شوپیاں میں ایسے ہی ایک اور اسٹیشن کو چلانے کا ارادہ رکھتی ہے۔ جولائی میں نوجوانوں کے مقبول رہنما برہان مظفر کے واقعے کے بعد سے جنوبی کشمیر کے 4 اضلاع کلگام، اسلام آباد، شوپیاں اور پلوامہ کے متعدد نوجوان مجاہد تنظیموں کے صفوں میں شامل ہوئے۔ انہوں نے بھارتی فوج کے خلاف مزاحمت کو تیز کیا۔ بھارتی افواج کے لیے سب سے زیادہ پریشان کن بات یہ ہے کہ جنوبی کشمیر میں مزاحمتی تحریک میں شامل ہونے والے نوجوانوں کی تعداد میں کسی طرح کمی نہیں آ رہی۔ ایسا لگتا ہے کہ بھارتی فوج اس کو شامی مطلع ہے کہ ریڈیو رابطہ کر انہیں نوجوان آزادی تک پہنچے اور اردو پنجابی کشمیر گانوں میں گانے کے ذریعے بھارت کے خلاف آزادی کی جدوجہد سے ان کی توجہ ہٹانے میں مدد فراہم ہو جائے گی۔ اردگان کے داماد نے ملک کی معیشت تباہ کر دی، تہلکہ خیز دعویٰ۔ ترکی میں حزب اختلاف کی جماعت ریپبلکن پیپلز پارٹی نے اردگان کے داماد پر ملک کی معیشت تباہ کر دینے کا الزام عائد کر دیا۔ پارٹی کے ترجمان فائق اوزداق نے کہا ہے کہ اردگان کے داماد اور وزیر خزانہ بیرات البرق فخر سے بتاتے ہیں کہ ہم نے IMF کو 22.5 ارب ڈالر ادا کیے۔ یہ قرضہ انہوں نے خود لیا تھا۔ عوام کا پیٹ ان فضول دعووں سے بھر چکا ہے۔ خود صدارتی محل ان کے بیان کردہ کہانیوں پر یقین نہیں کرتا ہے۔
बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको रूस का दौरा करेंगे, क्रेमलिन का दावा सामने आ गया। रूस ने कहा है कि बेलारूस के सदर अलेक्जेंडर लुकाशेंको पीर को रूस का दौरा करेंगे। फ्रांसीसी खबरसां इदारे के मुताबिक क्रेमलिन के तर्जुमान दमित्री पेस्कोव ने बताया कि बेलारूस के सदर दौरे के दौरान अपने रूसी हम मनसब से मुलाकात करेंगे। चीन ने अमेरिकी सफारती अमले पर जवाबी पाबंदियों का ऐलान कर दिया। चीन ने अमेरिकी सफारतखाने और कौंसलेट के स्टाफ पर जवाबी पाबंदियां आयद कर दी। चीनी वजारत खारजा ने कहा है कि चीन और हांगकांग में अमेरिकी सफारतखाने और कौंसलेट्स के स्टाफ पर पाबंदियां आयद की जा रही हैं। वजारत ने कहा है कि चीनी इकदाम अमेरिकी गलत इकदामात का सिर्फ और सिर्फ जवाब ज़रूरी है। अमेरिकी चीनी सफारतखाने और कौंसलेट्स पर पाबंदियां उठाए। चीन अमेरिकी इकदामात पर जवाबी कार्रवाई करने का भी हक रखता है। इसके अलावा चीन ने कहा है कि वह अमेरिका को सबक सिखाने के लिए भी तैयार बैठा है।